پیارے بچوں، عزیز طلباء و طالبات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ آج ہم میر تقی میر کی غزل نمبر 2 جو ہے ان کے اشعاروں کی تشریح کرنے کی ہم کوشش کریں گے۔ عزیز طلباء و طالبات، میر تقی میر کے حالات زندگی درد و غم میں گزری ہے اور ان کی زیادہ تر شاعری جو ہے وہ اسی درد و غم سے ہے۔ تو جیسے کہ پہلے بھی میں عرض کر چکا ہوں کہ میر کو خدائے سخن بھی کہا جاتا ہے، غزل کا بادشاہ بھی کہا جاتا ہے۔ اسی کے غزل نمبر 2 جو ہماری نصاب بہارستانی اردو جماعت 12ویں میں جو غزل نمبر 2 ان کے اشعاروں کی تشریح کرنے کی ہم کوشش کریں گے۔ مطلع ایسا ہے، مطلع یوں ہے، معاف کیجئے زبان پھسل گئی۔ مطلع میں دیکھیے، آج چلیے پہلے مطلع دیکھیں۔ غزل کے پہلے شعر کو مطلع کہتے ہیں۔ جیتے جی کوچے دلدار سے جایا نہ گیا، جیتے جی کوچے دلدار سے جایا نہ گیا، اس کی دیوار کا سر، اس کی دیوار کا سر سے میرے سایہ نہ گیا۔ جیتے جی کوچے دلدار سے جایا نہ گیا، جیتے جی کوچے دلدار سے جایا نہ گیا، اس کی دیوار کا سر سے میرے سایہ نہ گیا۔ وہ تو کل دیر تلک دیکھتا ادھر کو رہا، وہ تو کل دیر تلک دیکھتا ادھر کو رہا، ہم سے ہی حال تباہ اپنا دکھایا نہ گیا۔ پاس ناموں سے محبت تھا کہ فرہاد کے پاس، پاس ناموں سے محبت تھا کہ فرہاد کے پاس، بے ستو سامنے سے اپنے اٹھایا نہ گیا۔ خاک تک کوچے دلدار کی چھانی ہم نے، خاک تک کوچے دلدار کی چھانی ہم نے، جستجو کی دل گمشدہ پایا نہ گیا، جستجو کی دل پہ، جستجو کی پہ دل گمشدہ پایا نہ گیا۔ مہ نے آسامنے شب یاد دلایا تھا اسے، پھر وہ تا صبح میرے جی سے بلایا نہ گیا۔ جی میں آتا ہے کچھ اور بھی موزوں کیجئے، جی میں آتا ہے کہ کچھ اور بھی موزوں کیجئے، درد دل ایک غزل میں تو سنایا نہ گیا۔ زیر شمشیر ستم میر تڑپنا کیسا، سر بھی تسلیم محبت میں ہلایا نہ گیا۔ یہ مقطع تھا اس غزل نمبر 2 کا مقطع۔ زیر شمشیر ستم میر تڑپنا کیسا، زیر شمشیر ستم میر تڑپنا کیسا، سر بھی تسلیم محبت میں ہلایا نہ گیا۔ عزیز طلباء و طالبات، چلیے ان کے اشعاروں کی تشریح کرنے کی ہم کوشش کریں گے۔ جیتے جی کوچے دلدار سے جایا نہ گیا، اس کی دیوار کا سر سے میرے سایہ نہ گیا۔ میر تقی میر اس مطلع میں ترک الفت کو ناممکن قرار دیتے ہوئے فرماتے ہیں کہ جیتے جی تو میں اپنے محبوب کی گلی کو چھوڑ نہ سکا، اور محبوب کی دیوار کا سایہ جو ہے وہ ہمیشہ میرے سر پر رہا، یعنی میں ہمیشہ
मोहब्बत की गलियों में मौजूद रहा, या यूँ कह सकते आप कि मीर जो है वो तर्क मोहब्बत न कर सका और ज़िंदगी भर अपने महबूब के आशिक में मुब्तला रहा, और ज़िंदगी भर अपने महबूब के इश्क में मुब्तला रहा। गर्ज कोई ऐसा लम्हा न गुज़रा जिसमें आशिक माशूक़ के कूचे में न था। वो तो कल देर तलक देखता इधर को रहा, हमसे ही हाल तबाह अपना दिखाया न गया। मुख्तसरन फरमाते हैं इसमें कि महबूब तो कल मेरी जानिब देर तक देखता रहा, मेरा महबूब कल देर तक मेरी जानिब देखता रहा, लेकिन मैं अपनी तबाह हाली, खस्ता हाली के बास उसके सामने नहीं जा सका। पास नामों से मोहब्बत था कि फरहाद के पास बेसतों सामने से अपने उठाया न गया। मीर फरमाते हैं, शायर फरमाते हैं कि फरहाद जो आशिक सादिक था, यानी कि सच्चा आशिक, और उसे मोहब्बत की इज़्ज़त और एहतराम का लिहाज था, उसी लिहाज को मद्देनज़र रखकर उसने ईरान के पहाड़ बेसुतून को चीर कर अपनी महबूबा शीरीं के महल तक दूध की नहर निकाली थी। किस्सा बहुत ही मशहूर है ये कि फरहाद ने अपने माशूका के लिए जो ईरान का जो बहुत बड़ा पहाड़ उस नाम पहाड़ बेसुतून, उसे चीर कर वहाँ से फिर शीरीन के महल तक दूध की नहर निकाली थी। उसने मोहब्बत की इज़्ज़त का जो ख्याल और लिहाज रखा वो एक मिसाल बन गया। खाक तक कूचे दिलदार की छानी हमने, जस्तजू की पहत दिल गुमशुदा पाया गया। फरमाते हैं कि मैंने महबूब की गली की खाक छानी, बरसों उस गली से आता जाता रहा, यानी कि उसकी गलियों की छान, उसकी गली की खाक मैंने छानी है, वो भी बरसों से मैं छानता आया हूँ। फिर मैं वहाँ आता जाता रहा, लेकिन मैंने अपने गुमशुदा दिल को बहुत तलाश किया, लेकिन वो कहीं मिला ही नहीं। गोया महबूब को दिल दिया तो फिर उसका कहीं पता ही नहीं चल सका। मैंने सामने शब्द याद दिलाया था उसे, फिर वो तासुबह मेरे जी से बुलाया न गया। इस शेर में फरमाते हैं कि जब रात को चांद निकला तो उसे देखकर मुझे अपना महबूब याद आया, और फिर मैं सुबह तक अपने महबूब को भूल न सका, यानी कि रात भर उनकी याद मेरे दिल में समाई रही। जी में आता कि कुछ और भी मौजू कीजिए, दर्द दिल एक गज़ल में तो सुनाया न गया। मीर फरमाते हैं कि गज़ल कहकर मुझे तसल्ली नहीं हुई, गज़ल कहकर मुझे तसल्ली नहीं हुई, क्योंकि उसमें मैंने अपने दर्द दिल को पूरी तरह बयान में नहीं कर पाया। गज़ल से मेरा जी नहीं भरा, गज़ल से मुझे तसल्ली नहीं हुई, क्योंकि मैं अपने दर्द दिल को पूरी तरह इस गज़ल में बयान नहीं कर सका। इसलिए दिल करता है कि दर्द दिल के इजहार के लिए मैं कुछ और गज़लें कही जाए, इजहार के लिए मज़ीद कुछ और गज़लें लिखी जाए। ज़ेर शमशीर सितम मीर तड़पना कैसा, सर भी तस्लीम मोहब्बत में हिलाया न गया। मोहब्बत मीर फरमाते हैं कि मोहब्बत में अपनी बेकसी का इजहार करते हुए अपने आप को मुखातिब होकर फरमाते हैं कि सितमगर महबूब की तलवार के नीचे तड़पने से कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि उसके सितम से बचा नहीं जा सकता। मोहब्बत में महबूब का हर सितम गवारा करना पड़ता है।
اس کے سوا اور کوئی چارہ ہی نہیں ہوتا ہے۔ عزیز طلباء و طالبات، غزل نمبر 2 کے اشعاروں کی تشریح پوری کرنے کی ہم نے کوشش کری ہے۔ کل پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔